खुदा उनकी ज़िंदा और मुक़द्दस नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मैं आपके सामने कुछ खुदा के कलाम में से पढ़ना चाहता हूँ। मैं कोई आपके सामने सरमन नहीं, पैगाम नहीं, बल्कि मैं चाहता हूँ कि हम खुदा के लोग होते हुए, मैं ये नहीं कहता कि आप कोई खादम हों, पादरी हों, पास्टर हों, बिशप हों, जो भी हों, तो खुदा ने नेमतें तरह तरह की अता की हैं, लेकिन खुदा उनका कलाम है ये फरमाता है कि रोमियो के ख़त में लिखा हुआ है, मुक़द्दस पौलुस का ख़त, खुदा की इबादत में उम्र गुजारना। ये उसका उन्होंने सोचा है कि उन्वान यही हो सकता है। पस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। ये बहुत खूबसूरत बात है कि हम जहान की हम शक्ल, इन लोगों की, जो लोग हमारे इर्द गिर्द हैं, हमें पता भी है कि वो गलत कर रहे हैं, मैं नफरत से नहीं कह रहा, हम उनकी हम शक्ल ना बने। जैसे वो कहते हैं वैसे ना कहो, जैसे वो करते हैं वैसे ना करो, बल्कि खुदा का कलाम सामने रखें। बल्कि अकल नई हो जाने से, जब अकल कब नई होती है? जब हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं, जब हम खुदा उनके पास आते हैं, जब हम उस पर ईमान लाते हैं, तो हमारी अकल नई हो जाती है, हम नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। और फिर अपनी सूरत बदलते जाओ। क्या सूरतें बदलनी है? सूरत बदलना तो वैसे अच्छी नहीं है। सूरत बदलना मतलब यह है कि अगर आप पहले गुनाह में थे, खुदा से दूर थे, अब खुदावंद में हैं और खुदावंद के करीब आए, बदलते जाएं, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। अब ये नेक, पसंदीदा और कामिल मर्जी, तीन बातें हैं। खुदा की नेक, और वो जो खुदा को पसंद है, मर्जी, वो काम जो खुदा को पसंद है, ये मैं नहीं बल्कि हम सब जानते हैं कि खुदा की मर्जी क्या है। खुदा की मर्जी है हलीमी और फरोतनी के साथ खुदा के सामने झुकना। मैं उस तौफीक की वजह से जो तुमको मिली है, तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को ना समझे, बल्कि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजा के मुआफिक ईमान तकसीम किया है, एतदाल के साथ अपने आप को वैसा ही समझे। क्योंकि जिस तरह हमारे एक बदन में बहुत से अज़ा होते हैं और तमाम अज़ा का काम यकसा नहीं, उसी तरह हम भी जो बहुत से हैं मसीह में शामिल होकर एक बदन हैं और आपस में एक दूसरे के अज़ा, और चूंकि उस तौफीक के मुआफिक जो हमको दी गई, हमें तरह तरह की नेमतें मिली, इसलिए जिसको नबुव्वत मिली हो वो ईमान की अंदाजा के मुआफिक नबुव्वत करे। अगर खिदमत मिली हो तो खिदमत में लगा रहे, अगर कोई मुअल्लिम हो तो तालीम में मशगूल रहे, और अगर नासे हो तो नसीहत में, खैरात बांटने वाला सखावत से बांटे, पेशवा सरगर्मी से पेशवाई करे, रहम करने वाला खुशी के साथ रहम करे, मोहब्बत बेरिया हो, बदी से नफरत रखो, नेकी से लिपटे रहो, बरादराना मोहब्बत से आपस में एक दूसरे को प्यार करो, इज्जत के रूह से एक दूसरे को बेहतर समझो, कोशिश में सुस्ती ना करो, रूहानी जोश में भरे रहो, खुदावंद की खिदमत करते रहो। अब ये कोई लोग ये पूछेंगे कि खुदा को तो हम जानते नहीं हैं, खुदा को हम देख नहीं सकते, हम खुदा कैसे खिदमत कर सकते हैं? तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम खुदावंद की खिदमत कर सकते हैं किस तरह से? अच्छे काम करके, अपने जो हमारे इर्द गिर्द हैं उनके साथ अच्छे अल्फाज बोल के, बेहतरीन उनके बारे में सोचकर, उनके बारे में अच्छी बातें कहकर भी हम खिदमत करते हैं। जिनको हम देखते हैं, जिनके साथ हम बातचीत करते हैं, जिनको हम हाथ मिलाते हैं, उनकी अगर हम खिदमत करना शुरू कर देते हैं तो वो खुदा की खिदमत है। क्योंकि हम हर इंसान जो खुदा की छवि और पैदा किया गया है, बनाया गया है, तो खुदा ने
ہر ایک میں روح ڈالی ہے، اپنی روح ڈالی ہے، اس کا مائنڈ ہے، وہ خدا ہے جو ہم میں بستا ہے، ایمانداروں کے اندر بستا ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی آپ کا ہمسایہ، آپ کے ساتھ سفر کرنے والا، آپ کا کولیگ اگر کسی مشکل میں ہے تو اس کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔ یہ ہماری ڈسٹنکشن ہے، یہ ہمارا امتیازی نشان ہے، یہ ہمارا ڈفرنس پیدا کرے گا کہ ہم دوسرے لوگوں سے امتیاز ہیں، مختلف ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم مسیح کے لوگ ہیں۔ خداوند کی خدمت کرتے رہو، امید میں خوش اور مصیبت میں صابر، دعا کرنے میں مشغول رہو، مقدسوں کی احتیاجیں رفع کرو، مسافر پروری میں لگے رہو، جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے واسطے برکت چاہو لعنت نہ کرو، خوشی کرنے والوں کے ساتھ خوشی کرو، رونے والوں کے ساتھ رو، آپس میں ایک یک دل رہو، اونچے اونچے خیال نہ باندھو بلکہ ادنا لوگوں کی طرف متوجہ ہو، اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھو، بدی کے اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھو۔ یہ ہم میں بڑی انسانوں میں بڑا کام ہوتا ہے کہ اگر ہمیں کوئی کامیابی مل جاتی ہے تو ہم دوسرے انسانوں کو اچھا سمجھنا نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان سب سے اچھے ہو گئے ہیں، ہم ان سے سب سے بہتر ہیں۔ ایسا نہیں ہے۔ اب یہ اس رومیو کی کلیسیا کے بارے میں یہ خط لکھا جا رہا ہے، لیکن یہ میرے لیے اور آپ کے لیے ہے۔ بدی کے عوض کسی سے بدی نہ کرو، جو باتیں سب لوگوں کے نزدیک اچھی ہیں ان کی تدبیر کرو۔ یہ ہمیں پتہ ہے کہ کون سی چیزیں ہیں سب کے لیے، جو باتیں سب لوگوں کے لیے اچھی ہیں ان کی تدبیر کرو۔ جہاں تک ہو سکے تم اپنی طرف سے سب آدمیوں کے ساتھ میل ملاپ رکھو۔ اے عزیزو، اپنا انتقام نہ لو بلکہ غضب کو موقع دو، کیونکہ یہ لکھا ہے کہ خدا فرماتا ہے کہ انتقام لینا میرا کام ہے۔ اے عزیزو، اپنا انتقام نہ لو بلکہ غضب کو موقع دو، کیونکہ یہ لکھا ہے کہ خدا فرماتا ہے انتقام لینا میرا کام ہے، بدلہ میں ہی دوں گا۔ بلکہ اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اسے کھانا کھلا، اگر پیاسا ہو تو اسے پانی پلا، کیونکہ ایسا کرنے سے تو اس کے سر پر آگ کے انگاروں کا ڈھیر لگائے گا۔ بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعے سے بدی پر غالب آؤ۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کی خطائیں بخشی جائیں۔ یہ رومیو کا 12واں چیپٹر تھا اور اس میں جتنی خوبصورت باتیں لکھی ہیں میں سمجھتا ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہماری بائبل مقدس کو پڑھنے کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اور ڈیفینیٹلی اکثر لوگ تو یہ بھی ہوتا ہے کہ چلیں یہی اچھی باتیں تو ہم بہت سنتے ہیں، آج ہم نے چرچ میں گئے اور اس کے بعد کافی ہو گیا، آج ہم نے یہ دعا کی، لیکن دعا کرنے کے ساتھ ساتھ خدا کے کلام کو پڑھا کرو اور اس کی جو باتیں خوبصورت باتیں ہیں اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو ہر روز، یہ ضروری نہیں کہ ایک دفعہ خدا کا کلام پڑھ لیا اور ایک دفعہ چرچ میں چلے گئے تو کافی ہے۔ یہ زندگی ہے اور ہمیں زندگی میں بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کیا چاہتا ہے۔ ہمیشہ ہمیشہ خداوند میں بندے رہو اور خداوند کی باتیں، پاک کلام کی باتیں اپنے تک نہیں بلکہ دوسروں تک کو اپنے رویے کے ذریعے سے پہنچاؤ۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ ہم جب خداوند کی باتیں کرتے ہیں تو یہ ہماری تعلیمات، ہمارے جتنے میسیجز ہیں، ہماری جتنی جو ہم شیئر کرتے ہیں، اگر ہم دنیا کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو خدا خود تبدیل ہو جائیں، دنیا جو ہے وہ بالکل تبدیل ہو جائے گی۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ میری دعا ہے کہ ہمیشہ ہم خدا کے کلام کو پڑھا کریں اور وہ باتیں سیکھیں جو خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے، اور حلیمی کے ساتھ، فروتنی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔